जिब्राइल का जंगे बदर में फरिश्तों की क़यादत करना। अल्लाह ताला फरमाता है, तुम्हारी उस हालत में कि तुम तादाद में बहुत थोड़े थे, अल्लाह ने तुम्हारी मदद फरमाई, सो अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम शुक्रगुजार बनो। और वो वक्त याद करो जब तुम मोमिनों से कह रहे थे, क्या तुम्हारे लिए ये काफ़ी नहीं है कि तुम्हारे रब ने 3,000 फरिश्तों के ज़रिए से जो आसमान से उतारे गए तुम्हारी ताईद फरमाई? क्यों नहीं, अगर तुम सब्र करो और परहेजगारी इख्तियार करो और ये कुफ़ार इसी वक्त तुम पर जंगी तैयारी के साथ चढ़ आएं, तो तुम्हारा रब तुम्हारी मदद 5,000 फरिश्तों से फरमाएगा जो जिहाद के लिए निशान ज़दा होंगे। अल्लाह ने तो ये वादा सिर्फ इसलिए किया था कि तुम्हें खुशखबरी सुना दे और इससे तुम्हारे दिल मुतमईन हो जाएं। और नुसरत यानी फ़तह तो सिर्फ अल्लाह की तरफ से है जो ज़बरदस्त और हिकमत वाला है। आल इमरान 123 से 126। और वो सूरतुल अनफाल में फरमाता है, जब तुम्हारा रब फरिश्तों के हवाले से वही फरमा रहा था कि मैं तुम्हारे साथ हूं, सो तुम ईमान वालों को साबित कदम रखो। मैं काफिरों के दिलों में ऐसा रौब डाल दूंगा कि तुम उनकी गर्दनें मारो और उनकी हर उंगली काट दो। अल अनफाल 12। फरिश्ते अल्लाह के लश्कर हैं, वो उनके ज़रिए से अपने बंदों में से जिसे चाहता है मारता है। अल्लाह ताला हमें बताता है कि उसने मुसलमानों की जंगे बदर में फरिश्तों के ज़रिए मदद की, उनके कॉल फॉर हेल्प यानी फरियाद के जवाब में, और उन्हें इस सपोर्ट और ट्रैंक्विलिटी यानी इत्मीनान के एहसास से मजबूत करने के लिए जो फरिश्तों ने उनके दिलों में डाला। रबीह बिन अनास रहिमहुल्लाह ने कहा, अल्लाह ने मुसलमानों की 1,000 यानी फरिश्तों से मदद की, फिर वो 3,000 हो गए और फिर 5,000 हो गए। इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह अपनी सही में बाब बदर में फरिश्तों की मौजूदगी के तहत माआज बिन रुफ़ा बिन राफ़े ज़ुर्क़ी रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत करते हैं, जो इनके वालिद हैं और वो बदर में शरीक थे। उन्होंने कहा, जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, आप बदर वालों यानी शुहदा को अपने में किस दर्जा का समझते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों में बेहतरीन। उन्होंने कहा, बदर में प्रेजेंट फरिश्तों का दर्जा भी ऐसा ही है। रबी बिन अनास रहिमहुल्लाह ने कहा कि बदर के दिन लोग उन मर्दों में से जो फरिश्तों के हाथों मारे गए थे, इनके गलों के ऊपर वाले वार और इनकी उंगलियों के पोरों पर वार देख सकते थे, जो ऐसे लग रहे थे जैसे आग ने इन्हें जला दिया हो। बैहक़ी रहिमहुल्लाह ने इसे नकल किया है। इमाम कुर्तबी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि फ़रिश्तों का नुज़ूल फ़तह हासिल करने के असबाब में से एक सबब है जो ख़ुद ज़ात बारी ताला के लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन जिनकी उसकी मखलूक को ज़रूरत है। इसलिए दिल को अल्लाह से मरबूत रहना चाहिए और उसी पर ट्रस्ट रखना चाहिए, क्योंकि वही है जो असबाब के ज़रिए भी मदद करता है और बग़ैर असबाब के भी। उसका काम तो यह है कि जब वो किसी चीज़ का इरादा फरमाता है तो उसे सिर्फ ये हुक्म देता है कि हो जा, बस वो हो जाती है। यासीन आयत 81। लेकिन उसने हमें इसके बारे में इसलिए इन्फॉर्म किया ताकि मखलूक इन असबाब को नोट करे जो माजी में मौजूद थे, जिनकी उन्हें ऑब्जर्विंग्स का हुक्म दिया गया था, और तुम अल्लाह की रविश यानी सुन्नत में कभी कोई तब्दीली नहीं पाओगे। अल-अहज़ाब 62। ये किसी भी तरह अल्लाह पर ट्रस्ट तवक्कुल में कमी नहीं लाता और उन लोगों की तरदीद करता है जो कहते हैं कि असबाब सिर्फ कमज़ोरों के लिए हैं, ताकतवरों के लिए नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ताकतवर थे और दूसरे लोग कमज़ोर हैं, ये बात वाज़ेह है। फरिश्तों का जंग खंदक यानी अहज़ाब में मदद फरहम करना। अल्लाह ताला फरमाता है, ए ईमान वालों, अल्लाह के इस एहसान को याद करो जो उसने तुम पर किया। जब तुम पर दुश्मन के लश्कर चढ़ाए तो हमने उनके खिलाफ तेज़ हवा भेजी, और ऐसे लश्कर भी जिन्हें तुम देख नहीं सकते थे, और अल्लाह तुम्हारे सब आमाल को देख रहा है। अल-अहज़ाब 9 से 10। इमाम इब्ने कसीर रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदों पर अपने इस एहसान, फजल और भलाई के बारे में खबर दे रहा है कि उसने उनके दुश्मनों को उनसे दूर कर दिया और उस साल में उन्हें शिकस्त दी जब उन्होंने मुत्तहिद होकर उनके खिलाफ इत्तेहाद कायम किया था। ये वाक़या खंदक का है, जो ज़्यादा मशहूर कौल के मुताबिक 5 हिजरी के माह शव्वाल में पेश आया। इमाम मूसा बिन उक़बा रहमहुल्लाह और दीगर ने कहा है कि ये 4 हिजरी में पेश आया, और इसकी वजह ये थी कि यहूदियों के सरबराह आवरदा अफराद में से एक गिरोह
بنو نذیر کے، جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ سے خیبر کی طرف جلاوطن کر دیا تھا، جن میں سلام بن ابی الحقیق، حی بن اخطب اور قنانہ بن ابی الحقیق شامل تھے، مکہ گئے اور قریش کے سرداروں سے ملے اور انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کرنے پر اکسایا، انہیں اپنی مدد اور سپورٹ یعنی حمایت کا وعدہ دیا۔ انہوں نے ایسا کرنے پر اتفاق کیا۔ پھر وہ قبیلہ غطفان کے پاس گئے اور انہیں بھی دعوت دی اور انہوں نے بھی اتفاق کر لیا۔ قریش اپنے لشکروں کے ساتھ نکلا، جن کی قیادت ابو سفیان صخر بن حرب کر رہے تھے۔ غطفان کی کمان عینیہ بن حسن بن حذیفہ کے پاس تھی۔ مجموعی طور پر ان کی تعداد تقریباً 10,000 آدمیوں کی تھی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے آنے کی خبر ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو مدینہ کے مشرقی جانب ایک خندق کھودنے کا حکم دیا۔ یہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے مشورے پر تھا۔ چنانچہ مسلمانوں نے اس پر کام کیا، اس میں بہت محنت کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی مٹی ہٹاتے اور ان کے ساتھ کھودتے۔ مشرکین آئے اور شہر کے مشرقی جانب احد کے قریب ڈیرا ڈالا، اور ان کا ایک دوسرا گروہ مدینہ کے بالائی حصے میں ٹھہرا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب وہ تم پر اوپر اور نیچے کی طرف سے آ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی مسلمان مدینے سے نکلے۔ وہ تقریباً 3,000 تھے، اگرچہ بعض 7,000 بھی کہتے ہیں۔ انہوں نے اپنی پیٹھیں پہاڑ سلا کی طرف کر لیں اور اپنے چہرے دشمن کی طرف کر لیے۔ خندق کھودی جا چکی تھی، لیکن اس میں پانی نہیں تھا جو گھوڑوں اور آدمیوں کو ان تک پہنچنے سے روک سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں اور بچوں کو مدینے کے قلعوں کے اندر محفوظ کر دیا۔ بنو قریظہ یہودیوں کا ایک قبیلہ تھا جن کا مدینہ کے مشرق میں قلعہ تھا، اور ان کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک معاہدہ تھا۔ ان کے پاس تقریباً 800 جنگجو تھے۔ بنو نذیر کا حی بن اخطب ان کے پاس گیا اور ان پر اس قدر اصرار کرتا رہا یہاں تک کہ انہوں نے اپنا معاہدہ توڑ دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف متحدہ لشکر احزاب کی حمایت کر دی۔ اس طرح خطرہ بہت بڑھ گیا، معاملہ نہایت سنگین ہو گیا اور صورتحال نہایت دشوار ہو گئی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس وقت مومنوں کی آزمائش ہوئی اور وہ سخت ہلائے گئے۔ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا تقریباً 1 مہینہ تک محاصرہ جاری رکھا، اگرچہ انہوں نے ان پر حملہ نہیں کیا اور ان کے درمیان کوئی جنگ نہیں ہوئی، سوائے اس کے کہ عمرو بن عبدود عامری جو جاہلیت کے مشہور بہادر سواروں میں سے تھا، کچھ سواروں کے ساتھ آگے بڑھا اور خندق پار کر کے مسلمانوں کے ایک حصے تک پہنچ گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے کچھ سواروں کو اس کا مقابلہ کرنے کے لیے مقرر کیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کوئی بھی اس کے مقابلے کے لیے نہیں نکلا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ اس کے مقابلے کے لیے جائیں، اور وہ کچھ دیر تک لڑے، پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے قتل کر دیا۔ یہ آنے والی فتح کی ایک نشانی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے متحدہ لشکر احزاب کے خلاف ایک تیز ہوا بھیجی جو اس قدر شدید چلی کہ ان کا کوئی خیمہ کھڑا نہ رہا، نہ وہ آگ روشن کر سکے اور نہ ہی کوئی چیز اپنی جگہ پر ٹک سکی۔ چنانچہ وہ ناکامی اور نقصان کے ساتھ واپس چلے گئے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، اللہ کے اس احسان کو یاد کرو جو اس نے تم پر کیا۔ جب تم پر دشمن کے لشکر چڑھ آئے تو ہم نے ان کے خلاف تیز ہوا بھیجی اور ایسے لشکر بھی جنہیں تم دیکھ نہیں سکتے تھے۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے الفاظ اور ایسے لشکر بھی جنہیں تم دیکھ نہیں سکتے تھے سے مراد فرشتے ہیں جنہوں نے انہیں بے چین کر دیا اور ان کے دلوں میں دہشت اور خوف ڈال دیا۔ ہر قبیلے کا سردار کہہ رہا تھا، اے بنو فلاں میرے پاس آؤ، اور وہ اس کے پاس جمع ہو رہے تھے، اور وہ کہہ رہا تھا، مدد مدد، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں خوف ڈال دیا تھا۔